हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल फेमस पर्सनालिटीज़ बाय MHK। यहाँ हम आपको दुनिया के तमाम मशहूर लोग और उनसे रिलेटेड वाक़यात के बारे में बताएंगे। सो डू सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन सो यू कैन गेट अपडेटेड टू आवर न्यू वीडियोस। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम भी एक अजीम नबी थे। आप यूनुस अलैहिस्सलाम के बाद तशरीफ़ लाए और आप अरबी नस्ल थे। आपका ताल्लुक मदईन नाम कबीले से था। ये मशहूर शहर मुआन में, जो कि आजकल उर्दन में वाक़या है, वहाँ है, जो कि लूत अलैहिस्सलाम की कौम के खंडरात के पास बहीरा अरब के साथ वाक़या है। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम एक काफिर और ताजिर कौम थी। बुतों की पूजा करती थी और डाके डालती थी। ये लोग तिजारती रास्तों पर खड़े हो जाते और तिजारती काफिलों को इस तरह लूटते थे कि हर काफिले से जबरन 10वां हिस्सा वसूल कर लेते थे। खुद भी मिलावट और हेरा फेरी और धोखेबाजी के माहिर थे। मिलावट तो गोया उनकी घट्टी में बसी थी। अहले मदीन ने मिलावट का रुझान सबसे बढ़कर था। नाप तोल में कमी करते। इसके साथ इस कौम में दरख्तों की इबादत करने का भी रुझान पाया जाता था। दरख्तों के पुजारी थे। इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरत अल हजर आयत 78 में फरमाया है, और बेशक एका वाले भी बड़े जालिम थे। इसी तरह सूरत शुअरा आयत 176 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और एका वालों ने भी रसूलों को झुटलाया। फिर इस आयत में तो रसूलों का जिक्र हुआ है, और मदीन वालों ने तो सिर्फ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को झुटलाया था। इसका जवाब ये है, जिसने एक रसूल की तकज़ीब की, गोया उसने तमाम अंबिया इकराम की तकज़ीब की, क्योंकि तमाम नबियों की दावत एक है कि एक अल्लाह की इबादत करो। अल्लाह ताला सूरत अराफ आयत 85 में फरमाते हैं, और हमने मदीन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा। उन्होंने फरमाया, ए मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वाज़िह दलील आ चुकी है। सूरत अल अराफ में अल्लाह ताला हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की ज़ुबानी फरमाते हैं, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से वाज़िह दलील आ चुकी है। सूरत अल अराफ आयत 85 में अल्लाह ताला ने फरमाया, बस तुम नाप तोल पूरा किया करो और लोगों को उनकी चीजें कम करके मत दो, और रुए जमीन में इसके बाद कि इसकी दुरुस्तगी कर दी गई है फसाद मत फैलाओ। ये तुम्हारे लिए फायदा मंद है अगर तुम तस्दीक करो। अल्लाह ताला सूरत अराफ 86 में फरमाते हैं, और तुम सड़कों पर इस गर्ज से मत बैठा करो कि अल्लाह पर ईमान लाने वालों को धमकियां दो और अल्लाह की राह से रोको। इसमें कजी तलाश करने में लगे रहो, और उस हालत को याद करो जबकि तुम कम थे पर अल्लाह ने तुम्हें ज्यादा कर दिया। मदाइन कबीले के लोगों की तादाद बहुत कम थी। अल्लाह ताला ने बहुत तेजी से उनकी तादाद को ज्यादा कर दिया, लेकिन जब उन्होंने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को ना माना तो उनका अंजाम क्या हुआ। अल्लाह ताला सूरत अराफ आयत 86 यही फरमाते हैं, और देखो कैसा अंजाम हुआ फसाद करने वालों का, क्योंकि लूत अलैहिस्सलाम की कौम उनके करीब ही थी, इसलिए उन्होंने इस आयत में शुएब अलैहिस्सलाम की कौम को उनसे डराया है। सूरत हूद आयत 88 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि किस तरह से शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को मुखातिब करके फरमाया, देखो कैसा अंजाम हुआ फसाद करने वालों का, क्योंकि लूत अलैहिस्सलाम की कौम उनके करीब ही थी। इसलिए इस आयत में हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम को उनसे डराया जा रहा है। सूरत हूद आयत 88 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि किस तरह से शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को मुखातिब करके फरमाया, मेरा इरादा तो अपनी ताकत पर इस्लाह करने का ही है, मेरी तौफीक तो अल्लाह ही की मदद से है, उसी पर मेरा भरोसा है और उसी की तरफ मैं रुजू करता हूँ। जब शुएब अलैहिस्सलाम ने उन्हें ईमान लाने की दावत दी तो उन्होंने कुफ्र किया। आप अलैहिस्सलाम को झुठलाया और कहा कि ए शुएब, क्या तेरी नमाज तुझे यही हुक्म देती है कि हम अपने बाप दादाओं और माबूदों को छोड़ दें और हम अपने मालों में जो कुछ चाहें उसका करना भी छोड़ दें। सूरत हूद आयत 87 में आखिर में है, तू तो बड़ा ही बावकार और नेक चलन आदमी है। यानी उन लोगों ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम पर तंज किया। फिर शुएब अलैहिस्सलाम ने उनके जवाब में कहा, ए मेरी कौम, मेरे खिलाफ होना तुम्हें इस बात का बायस ना हो जाए कि तुम्हें भी वैसा ही मामला पेश आ जाए जैसा कि कौमे नूह, कौमे हूद और कौमे साले को पेश आ चुका है, और कौमे लूत तो तुम्हारे सामने ही है। सूरत गाशिया आयत 22 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, आप अलैहिस्सलाम इन पर मुहासिब नहीं है, मतलब आप इन्हें ईमान लाने और राह रास्त पर लाने पर मजबूर नहीं कर सकते। आपने मजीद फरमाया,
تم اپنے رب سے استغفار کرو اور اس کی طرف توجہ کرو، یقین مانو میرا رب بڑی مہربانی والا اور بہت محبت کرنے والا ہے۔ جب وہ اپنی ضد پر اڑے رہے تو شعیب علیہ السلام نے فرمایا، تو ذرا ٹھہر جاؤ یہاں تک کہ ہمارے اور تمہارے درمیان اللہ فیصلہ کیے دیتا ہے، وہ سب فیصلہ کرنے والوں میں بہتر ہے۔ شعیب علیہ السلام کی قوم نہ سمجھی تو آپ نے ہلاک شدہ قوموں کی مثال دی، مگر انہوں نے نہ سنی اور کہا کہ تو ان میں سے ہے جن پر جادو کروا دیا جاتا ہے، تو ہمارے جیسا ہی ایک انسان ہے اور ہم تجھے جھوٹا بولنے والوں میں سے ہی خیال کرتے ہیں۔ اگر تو سچے لوگوں میں سے ہے تو ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دے۔ سورۃ اعراف آیت 38 میں ہے کہ شعیب علیہ السلام کے کافر سرداروں نے ان سے کہا، اے شعیب، ہم آپ کو اور جو آپ پر ایمان لائے ہیں انہیں بستی سے نکال دیں گے، یا یہ کہ ہمارے مذہب میں کسی طرح آ جاؤ۔ شعیب نے جواب دیا، کیا ہم تمہارے مذہب میں آ جائیں گو ہم اسے مکروہ ہی سمجھتے ہوں؟ کہنے لگے، اے شعیب، تیری اکثر باتیں تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی اور ہم تجھے اپنے اندر بہت کمزور پاتے ہیں۔ اگر تیرے قبیلے کا خیال نہ ہوتا تو ہم تجھے سنگسار کر دیتے اور ہم پر تمہارا دباؤ تو ہے ہی نہیں۔ اس پر آپ نے فرمایا، اے میری قوم کے لوگوں، کیا تمہارے نزدیک میرے قبیلے کے لوگ اللہ سے زیادہ عزت والے ہیں؟ مطلب تم لوگ قبیلے سے ڈرتے ہو مگر اللہ تعالیٰ کا تمہارے دل میں کوئی ڈر نہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے مزید فرمایا، اے میری قوم، اب تم اپنی جگہ عمل کیے جاؤ، میں بھی عمل کر رہا ہوں۔ بہت جلد تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کس کے پاس وہ عذاب آتا ہے جو اسے رسوا کر گزرے اور کون ہے جو جھوٹا ہے۔ تم بھی انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ پھر آپ علیہ السلام نے دعا فرمائی، اے اللہ، میرے اور میری قوم کے درمیان فیصلہ کر دے۔ ادھر قوم کے لوگ شعیب علیہ السلام کو بستی سے نکالنے اور سنگسار کرنے کی دھمکیاں دینے لگے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی دعا کے الفاظ سورۃ اعراف آیت 45 میں آئے ہیں، اے ہمارے پروردگار، ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان حق کے موافق فیصلے کر دے اور تو ہی سب سے اچھا فیصلہ کرنے والا ہے۔ آخر کار اللہ تعالیٰ نے شعیب علیہ السلام اور ایمان والوں کو نجات دی اور ان کی قوم پر عجیب و غریب عذاب نازل ہونے لگا۔ اور عذاب صرف ایک ہی قسم کا نہیں تھا، اللہ نے ہوا کو روک لیا۔ ایسا ہوا کہ ہوا بالکل نہ چلی، گرمی اور حرارت تیز ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے بستی سے باہر ایک بادل کو بھیجا، بادل کے نیچے سایہ تھا، بچے بوڑھے جوان سبھی سائے میں جگہ پانے کے لیے بھاگے تاکہ گرمی سے بچ سکیں۔ آخر بادل کے نیچے پہنچ کر بیٹھ گئے۔ جو ہی وہاں پہنچ کر بیٹھے تو نیچے کی زمین ہلنے لگی، یہاں تک کہ زلزلہ آ گیا اور سب گھٹنوں کے بل گرتے چلے گئے۔ اسی وقت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور ایسی زوردار چیخ ماری کہ اس چیخ کی شدت کی تاب نہ لاتے ہوئے سب کے سب وہیں ڈھیر ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ سورۃ شعراء آیت 189 میں فرماتے ہیں، پس انہیں سائبان والے دن کے عذاب نے آ پکڑا، کیونکہ ان لوگوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کے ساتھ کہا تھا کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دو، پس اللہ تعالیٰ نے ایسا ہی عذاب بھیج دیا۔ اللہ تعالیٰ سورۃ اعراف آیت 91 میں فرماتے ہیں، پس انہیں زلزلے نے آ پکڑا سو وہ اوندے کے اوندے پڑے رہ گئے۔ اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں سورۃ ہود آیت 94-95 میں ہے، جب ہمارا عذاب آ پہنچا تو ہم نے شعیب کو اور ان کے ساتھ تمام مسلمانوں کو اپنی خاص رحمت سے نجات دی اور ظالموں کو سخت چنگار نے آ پکڑا جس سے وہ اپنے گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے، گویا وہ ان گھروں میں کبھی تھے ہی نہیں۔ آگاہ رہو، مدین والوں کے لیے بھی ویسی ہی پھٹکار ہے جیسی پھٹکار سمود پر پڑی۔ عذاب کے وقت شعیب علیہ السلام اور ایمان والے اس وقت وہیں پاس ہی کھڑے تھے۔ وہ لوگ حضرت شعیب علیہ السلام کی طرف بہت حسرت سے دیکھ رہے تھے۔ سورۃ الاعراف آیت 93 میں ہے، اس وقت شعیب علیہ السلام ان سے منہ موڑ کر چلے اور فرمانے لگے، اے میری قوم، میں نے تمہیں اپنے پروردگار کے احکام پہنچا دیے تھے اور میں نے تمہاری خیر خواہی کی، میں ان کافر لوگوں کا کیوں رنج کروں؟ اس کے بعد وہ دوبارہ مدین کی طرف لوٹ گئے، کیونکہ مدین شہر تو باقی رہ گیا تھا، صرف اہل مدین ہی تباہ ہوئے تھے۔ بعد میں لوگ آہستہ آہستہ آ کر مدین میں آباد ہونے لگے اور مدین شہر پھر سے آباد ہو گیا۔ اب وہاں اکثریت ایمان والوں کی تھی اور یہ وہی شہر تھا جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے تھے۔ تو یہ تھا حضرت شعیب علیہ السلام اور ان کی قوم کا قصہ۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔